سنگیو دوستو، خالد پٹواری شیرخوانی سننے واسطے پٹواری ثقافت نے چینل کی ضرور سبسکرائب کرو، لائک کرو اور شیئر کرو تاکہ تساں کی اس نال نوٹیفیکیشن ملدا رہے۔ Thank you.
प्रिंस म्यूजिक सेंटर चौक पिंडोरी आना और मयारी किस्म की खरीदारी रिकॉर्डिंग के लिए प्रिंस म्यूजिक सेंटर चौक पिंडोरी का नाम याद रखें। पोठोहानी शहरी के चेंज प्रोग्राम रिकॉर्ड कराने के लिए तशरीफ आए। प्रोप्राइटर मोहम्मद हुसैन। प्रिंस म्यूजिक सेंटर चौक पिंडोरी।